Bismillahirrahmanirrahim. This is lecture 9 for grade 10 from Park Study Book, and the topic is Government of Benazir Bhutto 1988 to 1990. आज के टॉपिक में बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की गवर्नमेंट के बारे में पढ़ेंगे जो 1988 से 90 तक रही, तकरीबन 2 साल के अरसे तक रही उनकी हुकूमत. As the general election, as a result of the general election in 1988, Pakistan People's Party emerged the largest number of seat with the largest number of seat in the National Assembly, and a new era of democracy in the country was started. जैसे कि आप जानते हैं इससे पहले डिक्टेटरशिप थी या मार्शल लॉ था. ज़ियाउल हक साहब की गवर्नमेंट ख़त्म हो चुकी थी, उनके साथ हादसा पेश आ गया. उसके बाद इलेक्शन की डेट दी गई, इलेक्शन हुए 1988 में, और पीपल्स पार्टी जो है वो मेजॉरिटी सीट्स लेकर नेशनल असम्बली में सामने उभर कर आती है. अब डेमोक्रेसी का एक नया दौरानिया तकरीबन कोई 11-12 साल के बाद शुरू होता है. एंड बेनज़ीर टुक ओथ एज द प्राइम मिनिस्टर ऑन 2 दिसंबर 1988. बेनज़ीर साहिबा जो है वो हल्फ लेती हैं पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर होने की हैसियत से 2 दिसंबर 1988 को. On December 12th, she got the vote of confidence from the National Assembly as well, and from the provincial assemblies and the Senate. 12 दिसंबर 1988 को वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी हासिल कर लेती हैं. मींस कॉन्फिडेंट लोग उन पर एतमाद करते हैं, कंप्लीट उनके पास जो है वो इख्तियारात आ जाते हैं. This is first time in the history of the Islamic world that a Muslim woman became the head of the government. ये इस्लामी तारीख़ में पहली बार ऐसा हुआ कि एक औरत, मुसलमान औरत जो है वो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट बनती है, वो प्राइम मिनिस्टर बनती हैं, और वो मुल्क की सियासत में इतना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं. चूँकि बेनज़ीर भुट्टो के पास ऑप्शन इसके अलावा और कोई नहीं था. उनके फादर जो है उनका आपको पहले ज़िक्र हो चुका है, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को फांसी दी गई थी, और इस दौरान जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी वो अपनी एजुकेशन कंप्लीट करके ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से आ चुकी थी. तो उन्होंने जो कि पॉलिटिकल साइंस में उन्होंने मास्टर किया था, वो उस अपने कैरियर में अपनी पॉलिटिक्स लेकर आई, और फिर उन्होंने अपने फादर के नक्शे कदम पे चलकर जो है वो गवर्नमेंट में हिस्सा लिया. अब जब वो गवर्नमेंट संभाल लेती हैं, वो गवर्नमेंट में आ जाती हैं, और ये भी इम्पोर्टेंट बात है कि शी वॉज यंगेस्ट लेडी इन द गवर्नमेंट हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड. वो दुनिया की तारीख़ में यंगेस्ट लेडी रह चुकी हैं जो कि प्राइम मिनिस्टर या गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट कर रही थी. अब वो गवर्नमेंट संभाल रही हैं, उन्होंने संभाल लिया, ओथ ले लिया. पहला मैसेज जो उन्होंने दिया, हर मैसेज वॉज अबाउट द पीस, फ्रीडम एंड होप. उनका मैसेज जो था वो अमन के बारे में, आज़ादी और उम्मीद के बारे में था, क्योंकि उनसे पहले ऐसे हालात गुजर चुके थे कि उन्होंने आते साथ ही अपने व्यूज़ लोगों को बताए. एंड उन्होंने ये भी कहा साथ में कि वी आर गोइंग टू फॉलो द पाथ ऑफ रिकन्सिलिएशन, यानी हम किसी से कोई बदला नहीं ले रहे, ना हम बदला लेंगे, हम सुलह जोई पर यकीन रखते हैं, और हम मिलजुल कर हुकूमत करेंगे, हमारा कोई इंतकाम लेने का इरादा नहीं है. अपनी उन्होंने ये तमाम पॉइंट डिक्लेयर कर दिए आवाम के सामने, चूँकि उनका फ़र्स्ट टाइम था, लोग इतने ज़्यादा उनके बारे में अवेयर नहीं थे. Now when she came in the government, she made some policies for the country, जिनमें इम्पोर्टेंट मैंने आपको पॉइंट्स जो हैं वो यहाँ लिख दी हैं लेक्चर में से. रिलेशन विद सुपर पावर, सबसे पहले तो उन्होंने अपनी पॉलिसीज़ में इस चीज़ को का इजहार किया कि हम सुपर पावर्स के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर रखेंगे, चाहे सोवियत है चाहे अमेरिका है. हम ऐसा नहीं करेंगे कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं तो सोवियत के साथ ख़राब हैं, सोवियत के साथ अच्छे हैं तो अमेरिका के साथ ख़राब है. नहीं, हम दोनों को साथ लेकर चलेंगे, क्योंकि इनके बग़ैर हमारा गुजारा नहीं और हमारे बग़ैर उनका गुजारा नहीं. द सेकेंड पॉइंट इज़ इंडिया एंड पाकिस्तान रिलेशन. इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन के बारे में इससे पहले किसी ने इतनी ख़ास बात नहीं की. इन्होंने आते साथ ही गवर्नमेंट में जो इम्पोर्टेंट स्टेप उठाया वो एक पॉलिसी बनाई कि इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन को बेहतर करने के बारे में सोचेंगे, क्योंकि हम नेबरहुड में लड़ाई अफोर्ड नहीं कर सकते, हम एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री में काउंट होते हैं. तो बेहतर ये क्या होते हैं, बजट का ज़्यादा हिस्सा जो है वो अपने मुल्क की इकॉनमी पे लगाएं. थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मीन मीडिया आज़ाद, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मीन टेलीविज़न आज़ाद, रेडियो आज़ाद. उनको यूनियंस की परमिशन दे दी गई, उनको आज़ादी दे दी गई कि वो जो बोलना चाहे, जो करना. मीन्स अगर वो गवर्नमेंट से सेटिस्फाइड नहीं है तो वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल सकते हैं, वो पूछ सकते हैं. हर तरह से हम मीडिया को आज़ाद कर रहे हैं.
نیکسٹ نیوکلیر انسٹالیشن کے بارے میں بات ہوئی آن 31 دسمبر 1988 ان دا سارک کانفرنس ہیلڈ ان پاکستان، جس میں راجیو گاندھی صاحب اینڈ بے نظیر بھٹو نے میٹنگ رکھی، جس میں اسپیشلی نیوکلیر انسٹالیشن کے بارے میں بات کی گئی، جو اس سے پہلے کسی نے نہیں کی تھی، کہ ہم نیوکلیر انسٹالیشن جو ہے وہ ایک دوسرے کے اگینسٹ اپنے نیوکلیر ویپنز یوز نہیں کریں گے اور ہم اس کی دوڑ میں شامل نہیں ہوں گے۔ ہم اپنے ملک، ہم چونکہ دونوں نیبر کنٹریز جو ہیں وہ پور کنٹریز میں کاؤنٹ ہوتی ہیں، تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں کاؤنٹ ہوتی ہیں، تو ہم اپنے ملک سے پاورٹی کا خاتمہ کریں گے، اکانومی کو بہتر کریں گے، ہم نیوکلیر انسٹالیشن کے دوڑ کو جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ، ایکسچینج آف کلچرل ڈیلیگیشن، اٹ از آلسو ریلیٹڈ ٹو دا انڈین گورنمنٹ، کہ ہم انڈیا کے ساتھ اپنے کلچر ڈیلیگیشنز ایکسچینج کریں گے، مینس ہمارے ثقافتی وفد جو ہے وہ وہاں جائیں گے، وہاں سے ادھر آئیں گے، تاکہ ہم ایک دوسرے کے کلچر سے اویئر ہوں اور ہمیں پتہ چلے ایک دوسرے کے کلچر کے بارے میں، سو ہماری جو یہ دشمنی ہے وہ دوستی میں تبدیل ہو جائے، کیونکہ دشمنی سے بہتر ہمارے لیے دوستی ہے۔ اس کے علاوہ بڑی امپورٹنٹ انہوں نے کچھ کام شروع کیا، پیپلز ورک پروگرام۔ پیپل ورک پروگرام کا جو مین مقصد تھا، ایم تھا، وہ یہی تھا کہ فلاح کے لیے، لوگوں کی فلاح کے لیے کام کرنا، لیکن گراس روٹ لیول سے کام کرنا، یعنی غربت کا خاتمہ کرنا گلی محلے سے، اور اس کے لیے فنڈنگ کی گئی، اور اس پیپل ورک پروگرام جو ہے ان کو پیمنٹ دی گئی کہ انہوں نے یہ اپنی جو ایڈ ہے وہ لوگوں تک کیسے پہنچانی ہے، مطلب ان کو ہنر دینا ہے، ان کو کاروبار کے لیے پیسے دینے ہیں، واٹ ایور جو بھی ہے۔ نیکسٹ ان پنجاب، اب اگر ہم آتے ہیں پروونشل گورنمنٹ کی طرف، تو پنجاب میں اسلامی جمہوری اتحاد جو ہے انہوں نے حکومت بنائی تھی، اینڈ اسلامی جمہوری اتحاد واز ٹوٹلی اگینسٹ آف بے نظیر بھٹو۔ تو پنجاب از دا لارجسٹ پروونس آف پاکستان ایز یو نو۔ تو پنجاب کی گورنمنٹ جو پروونشل گورنمنٹ ہوتی ہے، اس کا جب تک سینٹر کے ساتھ تعلقات اچھے ہوتے ہیں تو سینٹرل گورنمنٹ چلتی ہے، فیڈرل گورنمنٹ، ادروائز گورنمنٹ جو ہے وہ نہیں چل سکتی۔ اب ان کے بیچ میں جو ایٹیٹیوڈ تھا، دونوں کے بیچ میں کنفرنٹیشن، مقابلے والا ایٹیٹیوڈ تھا بٹوین بوتھ دا پارٹیز، دیٹ از اسلامی جمہوری اتحاد اینڈ دا پیپلز پارٹی۔ اسلامی جمہوری اتحاد واز اگینسٹ آف پیپل پارٹی، تو اس لیے تعلقات جو ہے وہ خراب ہو گئے اس کے بعد اس جمہوری اتحاد کی وجہ سے، اور بے نظیر صاحبہ کو کافی زیادہ پرابلمس کا سامنا کرنا پڑا۔ اینڈ دین ہمارے پاس ریموول فرام دا آفس آ جاتا ہے اگست 6 1990 کو، پریزیڈنٹ غلام اسحاق خان صاحب ڈیزالو کر دیتے ہیں نیشنل اسمبلی کو۔ وہ اپنے پریزیڈنٹ ہونے کا جو حق ہے وہ اپنی طرف سے کہتے ہیں کہ وہ ادا کر رہے ہیں، ان کے پاس اتھارٹی ہے کہ وہ جب چاہے گورنمنٹ ڈیزالو کر سکتے ہیں، لیکن کسی بھی سالڈ ریزن کی بنا پر۔ سو ہی ڈیڈ دیٹ، ہی ڈیزالو دا نیشنل اسمبلی، اینڈ انہوں نے آگے ریزنس کیا دیے کہ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈیزالو دا نیشنل اسمبلی آن چارجز آف کرپشن، مس یوز آف پاور، انڈرمائننگ آف ڈیموکریٹک نارمز، کہ کرپشن حد سے زیادہ ہو رہی ہے، پارس کا مس یوز ہو رہا ہے، استعمال اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ جمہوری جو نیمز ہیں ہمارے پاس، جمہوری نارمز ہو گئے، یا اس کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، یعنی اصل معنوں میں جمہوری حکومت نہیں ہو رہی ہے۔ یہ انہوں نے ریزن دیے گورنمنٹ کو ڈیزالو کرنے کے لیے۔ اینڈ غلام مصطفیٰ جتوئی بیکیم دا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر آف دا کنٹری، اور غلام مصطفیٰ جتوئی جو ہے وہ پاکستان کے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر جو ہے بن گئے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ہم نیکسٹ ڈیٹ الیکشن کی بھی دے دیں گے کہ ہم الیکشن کب ہیلڈ کروا رہے ہیں۔